औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीम इंसान भी मरते हैं लेकिन मौत इनकी अजमत में इजाफे का बायस बनती है। खलूस जहल को इल्म से बदल देता है और खुदगर्जी बड़े बड़े आलिम को जाहिल कर देती है। हर वो आदमी जो ज़रूरतों के वक्त मोहब्बतों को तर्क कर देता है वो आदमी कभी वफादारी नहीं पाएगा। खामोशी बेहतरीन हथियार है, ख़ास तौर पर इस वक्त जब लोग आपसे चीखने की तवक्को करें। जब कुछ ना हो सब्र करो, जब सब कुछ हो कद्र करो। मुश्किलात हमेशा बेहतरीन लोगों के हिस्से में आती हैं क्योंकि वो इसको बेहतरीन तरीके से अंजाम देने की सलाहियत रखते हैं। दुआ से दिल का गुबार फट जाता है और रूह का सुकून लौट आता है। दुनियावी अकल की दौड़ सिर्फ कब्र के घड़े तक है, इसके बाद के अहवाल इसके इदराक में नहीं आ सकते। वो सिर्फ अंबिया और औलिया बता सकते हैं जिनको अक्ल खुदाबंदी हासिल है। ये बात मान ही नहीं रखती कि आप कितनी ज़बानें समझ सकते हो, सिर्फ दिलों को समझना ही आपको अहम बताता है। हर वक्त का हंसना तुझे बर्बाद न कर दे, तन्हाई के लम्हों में भी कभी रो भी लिया कर। खुदा जब किसी बदबख्त को दुख देना चाहे तो वो बदकिस्मत नाशुक्री का रास्ता इख्तियार कर लेता है। तकदीर के लिखे से छुटकारा हासिल करने का रास्ता फ़कत आजिज़ी और इनकिसारी है। अहमियत अल्फाज की होती है मगर असर हमेशा लहजों का होता है। थोड़ी देर के लिए कब्रिस्तान जा और खामोशी से बैठ और इन बोलने वालों की खामोशी को देख। इंसान को इंसान का आदी होना सबसे बड़ा नशा होता है। पर परिंदों के ही अच्छे लगते हैं, अगर इंसान के निकल आए तो फिर वो बर्बादी में अरूज पर पहुंचता है। कुछ नेकियां ऐसी भी होनी चाहिए जिनका अल्लाह के सिवा कोई गवाह न हो। अल्लाह की तरफ लौट आओ, वो हर शय तुम्हारी तरफ लौटा देगा। ऐसा भी होता है कि खुदा हमें फूलों से भरा टोकरा अता करने के मूड में होता है और हम सिर्फ एक फूल की जिद लगाकर बैठे होते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, नमाज बाजमात आदमी की तन्हा नमाज पर 27 दर्जे फजीलत रखती है। सर्दियों की खूबसूरती ये भी है कि घरों में अजान की आवाज़ साफ सुनाई देती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपनी बेटियों को हरगिज़ नाराज़ न करना क्योंकि ये मुश्किल वक्त में तुम्हारी बहुत ही कीमती मददगार है। अगर इतनी महंगाई के बावजूद भी आपका दस्तरखान पहले जैसा सस्ता है तो अल्हम्दुलिल्लाह कह दीजिए। इंसान की किरदार की दो मंजिलें हैं, दिल में उतर जाना या दिल से उतर जाना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने एक शख्स को देखा कि वो जन्नत में हर तरफ नेमतों के मज़े लूट रहा था क्योंकि इसने रास्ते के दरमियान से एक ऐसे दरख्त को काट दिया जो लोगों को अजियत देता था। ये सच है कि माँ बाप अगर पागल भी हो जाएं तब भी वो अपने औलाद को नहीं भूलते। वो रास्ता पहले ही बना देता है लेकिन अता सिर्फ बेहतरीन वक्त पर करता है। हज़रत अली करम वजह। दर्द दुनिया की दौलत से बेहतर है ताकि तू तन्हाई में अल्लाह ताला को पुकारे। मौलाना रूमी। हालात की कड़वाहट अक्सर मुंह के जायके भी खराब कर देती है। वो दिन, वो महफिलें, वो शगुफ्ता मिजाज यार, फिक्र रिस्क ले गई किसको कहाँ कहाँ। पुलिस वाले की दोस्ती, तवाइफ का बिस्तर और सियासतदान का वादा, इन तीनों चीज़ों का कोई एतबार नहीं। जो शख्स अपने खाने की कीमत खुद अदा करता है इसका ज़मीर हमेशा मुतमईन रहता है। इनकलाब हमेशा नौजवान लाते हैं लेकिन जिस माशरे की नौजवान चमचागिरी की राह पर चल पड़े वहाँ इनकलाब नहीं गुलामी राज करती है। दुआ में लोगों को शरीक कर लिया जाए तो दुआ मंजूर हो जाती है। समझदारी की बातें दो तरह के लोग करते हैं, एक वो जो ज़्यादा उम्र वाले और दूसरा जिन्होंने कम उम्र में ज़्यादा मुश्किलात देखी हों। गिरते आंसू और टूटे दिलों की दिल की कदर अल्लाह पाक से बेहतर कोई नहीं जानता।
دیر لگے گی مگر صحیح ہوگا، تمہیں جو چاہے نا وہی ہوگا، دن برے ہیں مگر زندگی تو نہیں، صبر کو یقین کرو سب اچھا ہوگا، اگر قسمت میں آدھی روٹی ہے تو چین کر پوری بھی کھا لو گے، الٹی آ جائے گی، کبھی نصیب سے زیادہ ہضم نہیں ہوتا، پھر وہ چاہے روٹی ہو یا محبت۔ بے بس کی آنکھ سے ٹپکنے والا آنسو کتنی ہی عبادتوں پر فوقیت لے جاتا ہے۔ جو بھی کرنا ہے مضبوط ارادوں سے کرو، اپنی ہر صبح کا آغاز نمازوں سے کرو۔ برائی کشتی میں سوراخ کی مانند ہے، جو چھوٹا ہو یا بڑا ایک نہ ایک دن کشتی ڈبو ہی دیتا ہے۔ محبت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بنا بندہ کہیں بھی پہنچ جائے، اللہ تک نہیں پہنچ سکتا۔ جس دل میں ثواب کا شوق اور عذاب کا خوف پیدا ہو جائے، جنت خود اس کی منتظر ہو جاتی ہے۔ روسی کہاوت، اپنے دوست سے جھوٹ بولو اور اگر وہ اسے پوشیدہ رکھے تو اسے سچ بتاؤ۔ غلط فہمی اس قدر تھی، میں نے کہا رکو مت جاؤ، اس نے سنا رکو مت جاؤ۔ پھر جب تم رائے پختہ کر کے کسی بات کا عزم کر لو تو اللہ پر بھروسہ رکھو، اللہ یقیناً توکل کرنے والوں سے محبت کرتا ہے۔ اس روئے زمین پر سب سے قیمتی میں نے ماں باپ کو پایا۔ بندہ اندر سے برا نہیں ہوتا، ضرورت برا کرواتی ہے اور ضرورت ہی نیک کرتی ہے، ضرورت نکال دو بندہ ٹھیک ہے۔ جہالت دنیاوی تعلیم سے ختم ہوتی تو شہر مکہ کا پڑھا لکھا آدمی ابو جہل نہ کہلاتا۔ محبت ہو جانا یا مل جانا اہم نہیں ہوتا، محبت کو زندہ رکھنا اور عزت دینا اہم ہوتا ہے۔ کچھ آزمائشیں اور مشکلات ایسی بھی ہوتی ہیں جن کے ختم ہونے پر انسان کو احساس ہوتا ہے کہ زحمت نہیں بلکہ رحمت کا باعث تھی۔ لوگوں سے اس رفتار سے بات کر کے دیکھیں جس رفتار میں آپ نماز میں سورہ واقعہ پڑھتے ہیں، کوئی آپ کی بات نہیں سمجھ پائے گا اور آپ بادشاہوں کے بادشاہ کے ساتھ اس انداز میں بات کرتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص میاں بیوی کے درمیان جدائی کا سبب بنے، اس پر دنیا اور آخرت خدا کا عذاب اور لعنت ہے۔ بلا شبہ میرا مددگار وہ اللہ تعالیٰ ہے جس نے یہ کتاب اتاری ہے اور وہی تمام نیک لوگوں کا مددگار بنتا ہے۔ اے اللہ، ہمارے تمام معاملات کا انجام اچھا فرما اور ہمیں دنیا کی رسوائی اور آخرت کے عذاب سے محفوظ فرما۔ پہچان علم سے نہیں ادب سے ہوا کرتی ہے، علم تو ابلیس کے پاس بھی تھا، اس کے باوجود وہ ادب سے محروم تھا۔ جسے اللہ ہدایت دے دے وہی ہدایت پا سکتا ہے۔ جب شوہر سے لڑائی ہو یا بدگمانی پیدا ہو تو سوچیں اگر یہ میری زندگی سے نکل جائے تو کیا میری زندگی خوبصورت ہو جائے گی، کیا مجھے سکون مل جائے گا، اگر نہیں تو درگزر کا معاملہ کریں۔ دائی لوگوں کو نبیوں کے راستے کے پیچھے لگاتا ہے، اپنے راستے کے پیچھے نہیں۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ۔